वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कमर। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जनाब, मैं हुस्न कवल का नावल रास्तार मोहब्बत की किस्त नंबर 14 लिखकर आ चुकी हैं। तो आइए हम बगैर ताख़ीर के स्टार्ट करते हैं। उसकी आंख खुली तो खुद को अस्पताल के एक कमरे में पाया। उसके सर पर सफ़ेद पट्टी बंधी हुई थी। वो इधर उधर देखने लगा। उससे अपने रूम में कोई नज़र न आया। बहुत घबराया हुआ था वो। अपने हाथ में लगी ड्रिप की सुई खींच के निकाली और फौरन ही बेड से उतरा। वो नंगे पाँव था। उसका सर सुन हो रहा था मगर आंखें मतलाशी। कमरे में किसी को ना पाकर वो फौरन ही बाहर की जानिब आया था। उसका सांस फूला फूला सा था। रोशन सफ़ेद पेशानी पर पसीने की बूंदें झलक रही थी। उसे देखने से ऐसा लग रहा था जैसे जान निकल रही हो उसकी। वो वजिया नौजवान बहुत तकलीफ में दिखाई दे रहा था। कॉरिडोर से गुजरते हुए लोगों को वो मतलाशी नज़रों से तकने लगा और फिर उसे यकदम सामने से एक खूबसूरत सी लड़की आती नजर आई। उसके हाथों में दवाइयाँ थी। मगर वो ये कब देख रहा था। उसे देखते ही वो तेज़ी से भागा। वो ऐसे भाग रहा था जैसे उसकी पूरी ज़िंदगी सिर्फ इस लड़की पे डिपेंड हो। नूर ने भी उसे भागते हुए अपनी जानिब आते देख लिया था। वो हैरान हुई थी। वो लंबे से कॉरिडोर में नंगे पाँव भागता हुआ आ रहा था उसकी जानिब। फूली फूली सांसें, चेहरे पे झलकता पसीना, हरी रंग आंखों से आया खौफ। नूर सब देख रही थी। उसे यूं भागता हुआ अपनी जानिब आता देख वो हैरानगी के आलम में रुक गई थी। वो हनी रंग आंखों वाला हसीन लड़का भागते हुए आकर उसके गले लगा और अपनी बाहों में उसे जकड़ लिया। नूर उसे हटाना चाहती थी। वो झंझलाई थी बुरी तरह। उसे जहर लगा था इस लड़के का बेबाक अमल। आ अभी वो बोलती, इससे कबल ही मुकाबिल अपनी भराई आवाज़ में बोला, तुम ठीक हो। अल्लाह का शुक्र है तुम ठीक हो। मुझे लगा मैंने तुम्हें खो दिया। उसके बोले जाने वाले जुमलों में मानो कोई सहर हो जिसने नूर को जकड़ लिया। वो फिर हिल ना सकी। मुझे वाकई लगा मैंने तुम्हें खो दिया। वो फिर रूहान सा आवाज़ में गोया हुआ। नूर की सांस रुकी जब उसे महसूस हुआ कि इस लड़के के आंसू उसके कंधे पर बह रहे। वो रो रहा था। वो वाकई रोने लगा था जैसे कोई छोटा सा बच्चा हो। इस लम्बे शहरियार हवासों में नहीं था। वो खौफजदा था। नूर को खो देने का खौफ इतना ज़्यादा था कि वो ज़हीन व फतीन लड़के के हवासों पे गालिब आ गया था। नूर मुंजमिस सी खड़ी थी। उसकी बाहों के मजबूत हिसार में उसे इल्म नहीं हुआ था मगर उसकी पर्सनैलिटी में डार्कनेस आ गई थी। वो भी बहुत ज़्यादा। ऐसे लोग नॉर्मल नहीं होते। नूर भी अब नॉर्मल नहीं रही थी। उसके साइकोपन की इब्तिदा हो चुकी थी मगर उसे इस बात का ज़रा अंदाज़ा नहीं था। ऐसे लोगों को सिर्फ मोहब्बत और केयरिंग ही है जो नॉर्मलिटी की तरफ वापस ला सकती है। एक ऐसी लड़की जो इब्तिदा से ही मोहब्बत के लिए तरसी हो, जिसकी माँ ने उसका सिर्फ इस्तेमाल किया हो और मारा पीटा हो, जिसने अपनी मोहब्बत पाने की चाह में अपना आप तक पेश कर दिया हो, मगर बदले में क्या मिला। सिर्फ धुतकार। लेकिन शहरियार जंजुआ राजपूत उसकी ज़िंदगी में आने वाला पहला शख्स बना जो उसे खोने से डर रहा था, जो उसे अहमियत दे रहा था, जो उसके लिए रो रहा था। वो दहकते आंसुओं के कतरे इस लड़की के अंदर मौजूद डार्कनेस को चीरते हुए उसके दिल को जाकर लगे। कुछ बहुत अंदर तक हिला था। वो अपनी दोनों मुट्ठियां मजबूती से भींच गई थी, इतनी मजबूती से कि उसके नाखून उसके हाथ की खाल में गड़ गए और हाथ मुकम्मल सफ़ेद पड़ गया। अल्लाह तेरा शुक्र, तुम ठीक हो, तुम ठीक हो। मैंने देर नहीं की। शहरियार एतबार करने की कोशिश कर रहा था इस लम्हे पर कि वो उसके पास है, उसके करीब, उसके कुर्ब में, उसकी बाहों में और सही सलामत है, बिल्कुल सही। उसे कुछ नहीं हुआ है। उसने उसे नहीं खोया है। शहरियार अपनी ही दुनिया में था और नूर अपनी। दोनों को इस बात का ज़रा भी एहसास नहीं था कि इर्द गिर्द के लोग रुक कर अब उन्हें देखने लगे। वो कॉरिडोर में मौजूद हजारों लोगों की निगाहों का मरकज बने हुए थे। सर, आप कमरे से बाहर क्यों आ गए। वो नर्स की आवाज़ थी जिसने शहरियार और नूर को उनकी हवासों में लौटाया। इस लम्हे नूर ने देखा इर्द गिर्द के लोग उन्हें किस तरह देख रहे हैं। शहरियार ने फौरन ही अपनी आंखें रगड़ी। वो नहीं चाहता था नूर उसे रोते हुए देखे, वो भी यूं बच्चों की तरह। सॉरी, आप जाएं, हम आते हैं। वो नूर के चेहरे को देखते हुए नरमी से बोला। उसे तो अब एहसास हुआ था। वो कब से उसके नाजुक सरापे को बाहों में लिए खड़ा था और इस लड़की ने कोई एहतजाज ना किया, और यही बात अब उसके दिल को बहुत मुसर्रत से भर रही थी। नूर लोगों के देखने के सबब सुर्ख पड़ने लगी, जबकि मुकाबिल उसका हाथ थाम कर सबके सामने ही अपने साथ ले जाने लगा। शहरयार के नज़दीक वो उसकी थी, वरना वो ज़रूर धुतकार देती जब वो उसके गले लगा। वो हाथ थाम कर आगे आगे चल रहा था और वो पीछे पीछे उसके मजबूत और खूबसूरत सुर्ख और सफ़ेद हाथ को तकती हुई। उसने अपना हाथ छुड़ाने की एक बार भी कोशिश न की और वो खुद भी नहीं जानती थी कि ऐसा क्यों था। सॉरी,
डॉक्टर के उसे चेक करके जाने के बाद नूर ने फिर एक बार माजरत की। मैं तुम्हारे सॉरी का क्या करूं? वो अपनी हनी रंग आंखों से मुकाबिल की आंखों में झांकते एक आईब्रोज खाकर पूछ रहा था। तो मैं क्या करूं जो तुम मुझे माफ़ करो? नूर दिल से पूछ रही थी। उसे तब तक कोई शर्मिंदगी नहीं थी, ना ही कोई एहसास था, जब तक वो अस्पताल के बेड पे पड़ा था करंट खाकर। शर्मिंदगी का एहसास तो तब हुआ जब उसने आंसू बहाए, वो भी उसे खोने के लिए। जिंदगी में पहली बार कोई उसके लिए रोया था। वो कैसे इस आंसू बहाने वाले से माजरत ना करती? करीब आओ। हाँ, वो चौंकी। आओ ना यार। उसने खुद ही उसका हाथ थामकर उसे झटके से अपने करीब किया। वो बेड पर बैठा हुआ था। क्या? वो अचानक करीब आई तो मुकाबिल की खूबसूरत आंखें उसके रूबरू हुई। यकदम दिल जोर से धड़का। गले में थूक निगलते वो नरमी से इस्तफसार कर रही थी। माफ़ी चाहिए? बड़ी मोहब्बत से पूछा। हाँ, मगर कोई गलत डिमांड पर नहीं। नूर उसके चेहरे पर झुके संजीदगी से बोली। साथ ही अपने कान के पीछे बालों को उड़सती वो अपनी शर्मिंदगी छुपाने की कोशिश करने लगी। वो नाजुक लड़की इस वक्त खुद को शहरयार से नजर मिलाने के काबिल नहीं समझ रही थी। तुमसे क्या गलत डिमांड कर सकता हूँ मैं? वो इस्तेज़ाई अंदाज में बोला, मगर ऐसा नहीं है कि वो देख नहीं रहा था कि नूर कितना नर्वस है। अगले ही पल उसकी गर्दन की पुश्त पर अपनी उंगलियां कस के जमाकर नूर का सर अपने ऊपर और झुका गया। इतना ज्यादा कि दोनों की नाक मिस हुई। अचानक हुए हमले पर उसकी भूरी बिल्ली जैसी आंखें शौक से फैली। मर्द जिस औरत को अपनी बीवी बनाना चाहता है ना, अपनी इज्जत, उससे कभी भी गलत डिमांड्स नहीं रखता शादी से पहले। और मैं तुम्हें अपनी इज्जत बनाना चाहता हूँ नूर। उसकी हनी रंग आंखों में जैसे मोहब्बत का कोई तूफान उठ रहा था। ऐसा ठाटे मारता समंदर जो नूर के अंदर मौजूद सारी डार्कनेस को अपने साथ बहा ले जाए। बस जरूरत इस अमर की थी कि वो बाहें खोल के इसे वेलकम करे, जो वो नहीं कर रही थी और ना ही वो करना चाहती थी। वो उसकी बात सुन यकपिक उसे तकती चली गई। क्या ये उसका तरीका था प्रपोज करने का? क्या वो इस लम्हे उसे प्रपोज कर रहा था? सॉरी, वो बस नजरें चुराते हुए इतना ही कह सकी। मुकाबिल उसके जवाब पर बेख्तियार मुस्कुरा दिया था। सॉरी नहीं कहना था तुम्हें? हाँ, आई लव यू कह सकती थी। इतना कहकर फिदा फिदा लहजे में मुस्कुराते हुए उसकी पेशानी से अपनी पेशानी नरमी से टच कर गया था। वो खामोश थी, जैसे किसी शहर में जकड़ी हो। हाँ, शादी के बाद की कोई गारंटी नहीं। अभी बता रहा हूँ, मैं डिमांड्स रखूंगा और तुम्हें पूरा करना होगा। मैं बहुत डिमांड वाला बंदा हूँ और बहुत ही मूडी और बहुत ही लाडला। और मैं चाहता हूँ मैं अपनी बीवी का भी लाडला रहूं। नूर की नज़दीकी और गुर्बत, उसकी सांसों की मीठी महक। शहरयार को लगा उसका सांस रुक रहे। वो गहरे गहरे सांस भरने लगा। दिल चाहा जो ये हल्की सी दूरी बाकी है, दोनों में इसे मिटा दे। मगर अगले ही पल ख्याल आया, जल्दी किस बात की है? वो उसी की तो है। बस इस ख्याल का आना था कि अपने मुंतशिर होते जज्बात पर काबू पाता। उसके कान के पास मुंह ले जाकर हल्के से भराई और शोखिया भरी आवाज में सरगोशी कर पीछे हट गया। वो अब खामोश थी। ऐसा नहीं है उसकी बात पर मुस्कुराई हो या ब्लश किया हो, बहुत संजीदा सी थी वो। मुकाबिल उसकी इतने संजीदा रिएक्शन की उम्मीद नहीं कर रहा था। मुझे लाड उठाने नहीं आते। कुछ लम्हे की खामोशी के बाद वो संजीदगी से बोली। कोई बात नहीं, मैं सिखा दूंगा। वो एक गहरी आह भरते हुए कह रहा था। अपनी बीवी को सिखाना, बल्कि एक दोस्ताना मशवरा दूंगी, मत सिखाना, बल्कि तुम उसके लाड उठाना, क्योंकि हर औरत चाहती है कि उसका मर्द उसके लाड उठाए। और जब तुम उसके हद से ज़्यादा लाड उठाओगे ना, तो बदले में वो खुद ब खुद तुम्हारे लाड उठाने लगेगी। तुम्हें उसे सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फिर। वो अपनी बात संजीदगी से कहकर दवाई उसके हाथ में पकड़ाकर पानी का गिलास भरकर उसके आगे बढ़ाने लगी। तुम्हारे घर वालों को इन्फॉर्म कर दिया है, वो आते ही होंगे, इसलिए अब मुझे चलना चाहिए। वो इतना कहकर उसके सामने ही टेबल से अपना पर्स उठाकर बाहर की जानिब चल दी थी। मुकाबिल ने उसे ना रोका, क्योंकि वो खुद भी नहीं चाहता था कि अपनी फैमिली से नूर को अस्पताल में इस तरह मिलवाए। नूर अस्पताल से निकल रही थी सीम और सामने से सीमान, नूर, उसकी उनकी बड़ी बेटी और उनकी सास पार्किंग एरिया में गाड़ी खड़ी कर कर अंदर दाखिल हो रहे थे। उनका गुजर बराबर से हुआ था, लेकिन ना नूर उन्हें जानती थी और ना वो नूर को। ये सब कैसे हुआ शहरयार? सीमान नूर बमुश्किल अपने आंसुओं को रोक रही थी, जबकि आयजा और उसकी दादी ने तो आते ही रोना शुरू कर दिया था। वो जानता था यही होना है। इतना कुछ खास एक्सीडेंट नहीं हुआ, बस करंट लग गया था मुझे। मैं अपने दोस्त के घर में गया था दादी, और आप ही इतना रोने की ज़रूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो अब आप जान के बेजारियत और चिड़चिड़ाहट का मुजाहरा कर रहा था, ताकि वो मज़ीद डिटेल ना ले, क्योंकि वो जानता था सीमान नूर अगर इस मामले की तह तक पहुंची तो वो नूर तक भी बआसानी पहुंच जाएंगी, और वो नहीं चाहता था वो नूर तक पहुंचे। तुम्हारे सर पे पट्टी बंधी हुई है,
تمہاری جان جاتے جاتے بچی اور تم کہہ رہے ہو اتنا خاص ایکسیڈنٹ نہیں ہوا؟ سیمان نور فوراً ہی احتجاجاً بولی۔ حادثہ تھا، ہو گیا، اب بار بار اس کے بارے میں بات کر کے کیا فائدہ؟ میں ٹھیک ہوں اور آپ کے سامنے صحیح سلامت بیٹھا ہوں اس وقت۔ اس کی چڑچڑاہٹ میں لپٹے خوف کو عائزہ بھانپ گئی تھی۔ سچ بتاؤ، کیا اس کا تعلق اس لڑکی سے ہے جسے تم کافی دنوں سے ڈھونڈتے پھر رہے تھے؟ کیا تم اسی کے گھر میں تھے جب تمہیں کرنٹ لگا؟ عائزہ کے سوالات پر شہریار یکدم چونکا۔ او بھائی، یہ فینٹیسی ناول پڑھنا تھوڑا کم کر دو۔ یہ کوئی ناول نہیں ہے کہ ہیرو کہیں سے بھی گھوم پھر کر ہیروئن کے پاس پہنچ جائے گا۔ وہ باتوں کو گھمانے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ جھوٹ نہ بولنا پڑے، کیونکہ وہ جانتا تھا جھوٹ بولے گا تو جلدی ہی پکڑا جائے گا۔ اس کے جھوٹ لنگڑے جو پیدا ہوتے ہیں، اس کے چڑچڑا کر کہتے ہی عائزہ نے منہ بسور کر اسے گھورا۔ عائزہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ ہر بات کا جواب اتنا چڑچڑا ہو کر کیوں دے رہے ہیں۔ اس کی والدہ اور دادی بھی یہی بات نوٹ کر رہی تھی۔ اگلا سین۔ زویا کب سے اس کا انتظار کر رہی تھی کھانے پر۔ کہیں نہ کہیں دل کو امید تھی کہ وہ ضرور آئے گا۔ 1 گھنٹہ، 2 گھنٹہ، حتیٰ کہ 3 گھنٹے گزر گئے۔ وہ بھوکی پیاسی اس کا انتظار ہی کرتی رہی، یہاں تک کہ وہ صوفے پر انتظار کرتے کرتے سو گئی۔ وہ نیند میں تھی جب اسے محسوس ہوا کہ کسی نے اسے اپنی باہوں میں بھر کر اٹھایا ہے۔ اس نے فوراً ہی آنکھ کھول کر دیکھا، بس آنکھ کھول کر دیکھنا تھا کہ سامنے آریز کا حسین و جمیل چہرہ نظر آیا۔ میں کب سے انتظار کر رہی تھی تمہارا۔ وہ اسے لے کر سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا تھا، اوپر کمرے میں لے جانے کی نیت سے، جب وہ شکوے بھرے لہجے میں بولی۔ بتایا تو تھا کہ میٹنگ ہے، سرد مہری سے جواب دیتا وہ سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ میں نے بھی بتایا تھا نا کہ میں انتظار کروں گی کھانے پر۔ اور بس زویا کا یہ جملہ سننا تھا کہ وہ آگے کی سیڑھی نہ چڑھ سکا، اس کے قدم رک گئے۔ تمہیں کھانا کھا لینا چاہیے تھا۔ کچھ لمحے تو وہ بس خاموشی سے اسے تکتا رہا۔ اس کی آنکھیں زویا کو بے چین کر رہی تھی۔ پھر نہایت سنجیدگی سے کہا، مگر مجھے اچھا لگتا ہے تمہارے ساتھ کھانا۔ زویا کے دو بدو جواب دیتے ہی وہ پھر اسے تکنے لگا۔ چلو کھانا کھاتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اب پلٹنے لگا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں، اکیلے کھانے میں مزہ نہیں آئے گا، اور تم کھانا کھا کر آئے ہو۔ وہ شکوتاً کہہ کر اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ مانا وہ دیکھ نہیں رہی تھی، لیکن وہ محسوس کر سکتی تھی کہ وہ نیچے کی جانب اتر رہے۔ کہا نا میں نے، اکیلے نہیں کھاؤں گی میں، وہ ضدی لہجے میں بولی۔ اور تم سے کس نے کہا کہ تم اکیلے کھانے والی ہو؟ بس اس کا اتنا جواب دینا تھا کہ زویا کے چہرے پر پیاری سی مسکراہٹ بکھری۔ اسے کرسی پر بٹھا کر اس نے اپنا کوٹ اتارا اور سیٹ کے پیچھے والے حصے پر ٹنگا دیا، ساتھ ہی اپنے کفلنگس اتار کر آستینوں کو فولڈ کیا۔ اس کا ہر عمل زویا ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ کچھ بھی کہو، بندہ ہے بہت سیکسی میرا۔ وہ دل ہی دل اپنے ہی بندے پر فدا ہوئی۔ آریز کچن کی جانب بڑھا تو مقابل چونکی تھی اس کے اس عمل پر، مگر کہا کچھ نہیں۔ دیکھنا جو چاہتی تھی اسے کچھ کام کرنا آتا بھی ہے یا نہیں، اور وہ یہ دیکھ حیران رہ گئی کہ اسے آتا ہے۔ تھوڑی دیر میں اس کے آگے ٹیبل سج چکی تھی کھانوں سے۔ کھانے کے دوران جب زویا نے بات کرنے کی کوشش کی تب آریز نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس لمحے جا کے اسے یاد آیا کہ وہ تو اس سے ناراض ہے۔ کھانے کے بعد سارا سامان اسی نے اٹھایا۔ زویا کو اس نے کوئی کام کرنے نہ دیا، حتیٰ کہ جانتا تھا کہ وہ چل سکتی ہے اب۔ وہ نیند میں نہیں ہے، اس کے باوجود اسے پہلے کی طرح باہوں میں بھرا اور اوپر کی جانب چل دیا۔ زویا کے دل کو چھو گیا تھا اس کا یوں اپنی کیئر کرنا۔ ایک تو بندہ اتنا ہینڈسم، اوپر سے اتنا کیئرنگ، کوئی کیسے اس سے اپنا دل نہ لگائے۔ اسے خبر بھی نہیں ہوئی تھی اور وہ بلش کرنے لگی تھی اس کی باہوں کے اظہار میں۔ اگلا سین۔ وہ خاصا گہری نیند میں تھی جب اسے کسی کے کرا بڑھنے کی آواز آنے لگی۔ اس نے فوراً ہی اٹھ کر دیکھا تو اپنے برابر میں آریز کو پیٹ پر ہاتھ رکھ کر درد میں تڑپتا ہوا پایا۔ کیا میں نے جگا دیا تمہیں؟ اس کی بات سن زویا کو برا لگا، جیسے وہ پرایا کر رہا ہو اسے۔ اتنی تکلیف میں بھی وہ نہیں چاہتا تھا کہ زویا کو اٹھائے۔ نہیں، میں خود اٹھی ہوں، مگر تمہیں جگانا چاہیے تھا، وہ جتاتے ہوئے بولی۔ انداز میں خفگی تھی اور یقیناً آریز نے اسے محسوس بھی کیا ہوگا۔ وہ فوراً ہی اٹھ کر اس کے لیے دوائی لینے گئی۔ آریز کے پیٹ میں درد ہی رہتا تھا، یہ شیرنی آنٹی نے بتایا تھا اسے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس کے کھانے کا اب خیال رکھ رہی تھی، لیکن آج آریز نے کافی لیٹ کھایا، جس کی وجہ سے اس کے پیٹ میں درد ہو گیا۔ اس نے زویا کو بتایا نہیں تھا، لیکن میٹنگ میں کھانا نہیں کھایا تھا اس نے۔ اسے یاد تھا کہ زویا نے کہا ہے کہ اس کا انتظار کرے گی، مگر جب گھر میں داخل ہوا اور اسے سوتا ہوا پایا تو سمجھا کہ وہ کھانا کھا چکی ہے، اس لیے بھوکا ہی سونے چلا تھا۔ زویا نے اسے اپنے ہاتھوں سے دوائی پلائی۔ کچھ دیر بعد ہی آریز کے درد کو آرام آ گیا اور وہ سو گیا، جبکہ زویا اس کے لیے کافی دیر تک جاگتی رہی۔ پھر جیسے جیسے رات گہری ہونے لگی اسے نیند کے جھونکے آنے لگے، حتیٰ کہ وہ اسی کے سینے پر سر رکھ کر سو گئی اور اسے خبر ہی نہ ہوئی۔
اگلا سین، حارث کے پیٹ میں درد ہونے کے بعد زویا پہلے سے زیادہ اس کا خیال رکھنے لگی تھی۔ وہ روزانہ آفس اس کے لیے کھانا لے کر جاتی، دوپہر کا اور پھر رات میں اس کے لیے گھر میں بناتی اور پھر انتظار کرتی کہ ساتھ کھائیں گے۔ دوسری جانب نور شہریار کے لیے کافی جم گئی تھی۔ جب بھی نور کو کہیں کام ملتا وہ خود ہی شہریار کو بتا دیتی اور شہریار وہاں پہنچ بھی جاتا اس کی مدد کرنے کے لیے۔ آہستہ آہستہ نور نے شہریار سے کام سیکھ لیا اور تھوڑی بہت پرتگالی زبان بھی، اور اسی طرح پورا 1 مہینہ گزرا۔ شہریار تو محبت کا ہی دعوے دار تھا، وہ نور تھی جو اسے دوستوں کی لسٹ میں رکھنے لگی تھی۔ وہ بہت حسین لڑکا، بار بار اسے بتاتا بھی تھا کہ وہ بہت جلد اسے اپنے گھر والوں سے ملائے گا اپنی بہن کی شادی میں، مگر نور خاص توجہ نہیں دیتی تھی۔ اگلا سین، آج وہ روزانہ کی طرح کھانا لے کر دوپہر میں آفس پہنچی تو آرس کے کیبن میں صوفے پر اسے ڈارک نیلے رنگ کی ویلویٹ کی میکسی نظر آئی جو فل آستینوں والی تھی، اور اس کا کالر وائٹ رنگ کے نگینوں سے کڑا ہوا تھا۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ دور سے ہی دیکھ کر زویا کی آنکھیں چمکی۔ کھانے کا ٹفن ٹیبل پر رکھ کر فوراً ہی اسے قریب سے دیکھنے لگی تھی۔ ابھی وہ اسے دیکھ ہی رہی تھی کہ پیچھے سے سنجیدہ مگر نرم گرم آواز اس کے کانوں کی سماعت سے ٹکرائی۔ پسند آئی؟ بہت، کیا میرے لیے یہ؟ زویا نے فوراً ہی اس کی جانب دیکھ چمکتی آنکھوں کے ساتھ استفسار کیا، جس کے جواب میں مقابل نے اسے یوں گھورا جیسے اس نے نہایت ہی کوئی بیوقوفانہ اور احمقانہ سوال کیا ہو، پھر اپنا سر جھٹکتا کھانے کی جانب آیا۔ میرے لیے تحفہ کیوں؟ زویا نہایت ہی چمکتی آنکھوں کے ساتھ استفسار کر رہی تھی۔ تحفہ نہیں ہے، پارٹی کے لیے ڈریس ہے۔ پچھلی بار کی طرح تم مجھے شرمندہ نہ کرو، اس لیے پہلے سے ہی منگا کے دے رہا ہوں۔ اس نے شرمندہ کے لفظ پر نہایت جماؤ دیا تو مقابل ناک مچڑانے لگی۔ پارٹی کس چیز کی اور کہاں؟ اب وہ تجسس سے پوچھ رہی تھی۔ تمہیں تو پتہ ہی ہوگا، مقابل کھانے کی ابتدا کرتے ہوئے لاپرواہی سے بولا، لیکن لاپرواہی سے کہیں زیادہ اس کے لہجے میں جلسی تھی جسے زویا نے محسوس نہ کیا۔ مجھے کیسے پتہ ہوگا؟ زویا الجھی۔ تمہارا دوست ہے ادن، ظاہر سی بات ہے مجھ سے پہلے اس نے تمہیں انوائٹ کیا ہوگا الگ سے کال کر کے۔ نہیں، اس نے مجھے کال نہیں کی، بدو انکاری جواب دیا۔ بلکہ میری تو آخری بار بات بھی اس سے صرف اسپتال میں ہی ہوئی تھی، اس کے بعد ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ تم نے اس سے کوئی رابطہ نہیں رکھا؟ زویا کو محسوس ہوا جسے وہ حیران ہوا ہو۔ وہ حارث ملک جو کسی معاملے میں بھی کوئی خاص ری ایکشن نہیں دیتا، وہ اتنی سی بات پر یوں حیرانگی بھرا ری ایکشن دے رہا تھا۔ یہ دیکھ زویا اچنبھے کا شکار ہوئی۔ نہیں، اس نے صاف انکار کیا، جس پر مقابل کے چہرے پر اطمینان چھائی۔ اگلا سین، یہاں بائک کیوں روکی؟ نور نے اسے بائک روک دیکھا تو فوراً ہی سوال کیا۔ چلو آئس کریم کھلاتا ہوں تمہیں، وہ مسکراتے ہوئے کہہ کر اپنا ہیلمٹ اتار رہا تھا۔ آئس کریم؟ مگر کیوں؟ نور الجھ کر۔ کیوں، تمہیں آئس کریم پسند نہیں ہے؟ میں نے تو سنا تھا لڑکیوں کو بہت پسند ہوتی ہے۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ وہ نیٹ سے سرچ کر کے آ رہے لڑکیوں کی پسندیدہ اور ناپسندیدہ چیزوں کے متعلق۔ اتنی خاص پسند نہیں مجھے۔ نور کی آنکھوں اور چہرے پر نہایت سنجیدگی کے علاوہ کوئی دوسرا تاثر نہیں تھا، جبکہ وہ تو شوخی اور خوشی دیکھنا چاہتا تھا، ایکسائٹمنٹ دیکھنا چاہتا تھا۔ نور، کتنی عمر ہے تمہاری؟ وہ چھوٹی آنکھیں کر تنقیدی نگاہوں سے اس کے چہرے کو تکتے ہوئے استفسار کر رہا تھا۔ 25 سال۔ وہ اور لڑکیوں کی طرح نہیں تھی جو اپنی عمر چھپائے۔ اس نے فوراً ہی جواب دیا۔ 25 سے 50 تو نہیں نا؟ تو پھر اپنی عمر سے دگنے لوگوں کی طرح کیوں ری ایکٹ کر رہی ہو؟ وہ اردو میں گانا ہے نا، وہ اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے یاد کر رہا تھا۔ ہاں، یکدم سے اسے یاد آیا، جس پر اس کی آنکھیں شوقی سے چمکی، پھر اپنے سر پر اپنے ہاتھ کی پش لگا کر دنیا جہاں کی مظلومیت اپنے چہرے پر سجائے گانے لگا۔ میں کیا کروں، ہائے مجھے بوڑھی مل گئی، ہائے بوڑھی مل گئی۔ نور کو اس کے گانے سے کہیں زیادہ اس کے چہرے کے چلبلے ایکسپریشنز اچھے لگے تھے۔ وہ حسین لڑکی بے اختیار ہی مسکراتی تھی۔ ہائے بوڑھی مل گئی، ہائے ہائے بوڑھی مل گئی، یہ گاتے ہوئے اس سے اپنا کندھا ٹکرانے لگا۔ تو کس نے کہا اس بوڑھی کے پیچھے پڑو؟ نور نے بلا کی بے نیازی سے کہا تو وہ لمحہ بھر کے لیے خاموش ہوا۔ اس دل نے سچی دنیا جہاں کی معصومیت اور بھولا پن اپنے چہرے پر سجائے اپنے دل کے مقام پہ ہاتھ رکھ ہنی رنگ آنکھیں ٹمٹماتے ہوئے بڑی محبت سے جواب دیا۔ آئی ہیٹ یو۔ نور لاجواب ہوئی تو فقط بیزاری سے کہتے آگے چل دی۔ آئی لو یو ٹو، وہ فدا فدا لہجے میں مسکراتے ہوئے کہتا اس کے پیچھے آیا تھا۔ اگلا سین، زویا کے لیے آرز کے ساتھ پارٹی میں جانا ایک بہت اہمیت کی حامل بات تھی، کیونکہ وہ لوگوں کو دکھانا چاہتی تھی کہ ان کی کوئی ڈیورس نہیں ہو رہی، وہ اب بھی مسز آرز ملک ہے اور وہی رہے گی۔ پارٹی میں داخل ہوتے ہی زویا نے فوراً ہی اپنی باہیں آرز کی باہوں میں ڈالی، جس پر مقابل نے اس کی جانب نگاہ کی۔ ڈارک نیلے رنگ کی میکسی پر اس کی گوری رنگت الگ ہی چمک رہی تھی۔ عادت کے مطابق وہ اپنے الٹے ہاتھ سے مسلسل اپنے بالوں سے کھیل رہی تھی، کبھی وہ سیدھے کندھے پر ڈالتی تو کبھی انہیں الٹے کندھے پر۔ وہاں موجود اور لڑکیوں کی طرح وہ زیادہ میک اپ نہیں کی ہوئی تھی، بس اپنی سفید رنگ پر لال لپسٹک لگا کر ہی وہ قیامت ڈھا رہی تھی۔ کہنے کو بہت حسین حسین چہرے تھے وہاں پر، مگر آرز کی نظریں صرف زویا پر ٹکی تھی۔
हेलो जोया, वो अदन था जिसकी खनकती हुई आवाज़ उसके कानों की समाज से टकराई तो वो मुस्कुराते हुए पीछे की जाने मुड़ी। हेलो। अदन ने उसके आगे हाथ बढ़ाया तो मुसाफे की नीयत से मगर जोया मिलाती। इससे पहले ही आरिस फौरन ही उससे अपना हाथ मिला गया था, जिस पर जोया और अदन दोनों ही उससे अचंभे की निगाह से तकने लगे। हेलो मिस्टर अदन। इन दोनों की नज़रों को बिल्कुल खातिर में न लाते हुए वो हसीन गिरे आंखों वाला नौजवान नहायत फॉर्मल अंदाज में अदन को अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रहा था। हेलो मिस्टर आरिस। अभी वो कोई बात करते इससे कबल ही अदन की वालदा साइमा चौधरी फौरन ही मुस्कुराते हुए वहाँ आई। जोया ने नोट किया तो वो तो आरिस के सामने जैसे बिछी बिछी जा रही थी। एक लम्हे के लिए जोया सोच में पड़ी कि कहीं इनकी कोई जवान बेटी तो नहीं है जिसके चक्कर में ये आरिस को इतना स्पेशल ट्रीटमेंट दे रही है। मगर कुछ लम्हे बाद जब बाकी दीगर मेहमान भी आरिस के पास आना शुरू हुए तब जोया ने महसूस किया कि सिर्फ अदन की वालदा का ही नहीं, बाकी गेस्ट का भी यही हाल है। मिसेस आरिस, क्या मैं अब आपसे बात कर सकती हूँ अकेले में? अदन की वालदा ने माना बात जोया से की थी मगर इजाज़त आंखों ही आंखों में वो आरिस से ले रही थी। मैं अभी आती हूँ। जोया अदन की वालदा साइमा चौधरी की आंखों का ताक्कुब नहीं कर पाई थी, इसलिए उसने नहीं देखा कि पहले उन्होंने आरिस से इजाज़त दी है उससे बात करने की अकेले में, जिसके जवाब में इस वजिया मर्द ने लापरवाही का मुजाहरा किया। जोया मुस्कुराते हुए कहकर उनके साथ चल दी थी। साइमा चौधरी अपने बेटे के हवाले से लेकर जोया को बहुत नापसंद करती थी, जबकि वो उन्हीं के घर में पली बड़ी थी, उन्हीं के बेटे के साथ खेलते हुए। ऐसा नहीं है कि ये नापसंदगी शुरू से थी। वो जोया को जब तक वो अमीर थी बहुत पसंद किया करती थी और उन्होंने चाहा भी था कि वो अदन की जोजा बने। जहाँ जोया के पूरे ब्राज़ील से अच्छे ख़ानदानों के रिश्ते आए थे, उनमें से एक रिश्ता अदन का भी था, लेकिन जैसे ही उसका ख़ानदान बैंकक्रप्ट हुआ उसके बाद इन्हें जोया जहर लगने लगी। जब से उन्होंने सुना था कि जोया की याददाश्त चली गई है वो तब से ही उससे मिलना चाह रही थी। वो चाहती थी कि जोया आरिस के साथ ही खुशगवार ज़िंदगी गुजारती रहे ताकि उनका बेटा अदन महफूज रह सके, क्योंकि अगर तलाक वाली खबरें सच्ची निकली तो जोया ने उन्हीं के गले पड़ना था। आखिर में आकर चुके अदन तो उसे छोड़ने वाला नहीं। इस बार उनके कहने पर वो पिछली बार के लिए अब तक पछता रहा है, हत्ता कि वो किसी भी लड़की से शादी करने के लिए तैयार नहीं हो रहा, इस इंतज़ार में कि आरिस जोया को तलाक देगा। कैसी हो बेटा? उन्होंने नहायत मोहब्बत भरे लहजे में पूछा, जबकि जोया उनके मुताल्लिक सुन चुकी थी आरिस से, इसलिए जानती थी कि ये सब फरेब है, वो कोई मोहब्बत करने वाली खातून नहीं है, नहायत ही लालची और स्टेटस पे मरने वाली औरत है। ठीक हो आंटी। कुछ देर रस्मी बातचीत के बाद सुने, तुम्हारी याददाश्त चली गई है क्या? तुम्हें वाकई कुछ भी याद नहीं? नहीं, मगर जानना ज़रूर चाहती हूँ। वो वाकई अपना माजी जानने में बहुत तजस्सुस रखती थी। मैं तो बचपन से अदन के दोस्त रही हूँ। तो फिर आपने तो देखा होगा मेरे घर वालों को, मेरी कज़न को, मेरे सब रिश्तेदारों को और मेरे मंगेतर को। तुम्हारे वालदैन का तो तभी इंतकाल हो गया था जब तुम छोटी थी। तुम्हारा 4 दोस्तों का ग्रुप था, अदन, तुम और बाकी 2 और थे। अब तो वो दोनों ही बाहर मुल्क में रह रहे। तुम्हारी फैमिली के बैंक करप्ट होने के बाद सब कुछ बदल गया था जोया। तुम्हारी कज़न मुकद्दस तुम्हें छोड़ कर चली गई थी। सुना था कि हारिस तुम्हारी कज़न मुकद्दस को पसंद करता था, वो उसी से शादी भी करना चाहता था, लेकिन तुम बीच में आ गई। तुमने ही उसे फोर्स किया कि वो तुमसे शादी करे, लेकिन ये सुनी सुनाई बात है। असल में क्या हुआ था ये तुम जानती हो, मुकद्दस जानती है या हारिस? वो मुस्कुराते हुए बोली तो जोया सोच में पड़ी, आखिर वो किस किस की मोहब्बत के बीच में आई थी? कैसे किरदार की मालिक थी वो? जहाँ तक मुझे याद है तुम और हारिस बहुत खूबसूरत कपल थे और बहुत अच्छे लगते थे एक साथ, और काफ़ी खुश भी दिखाई देते थे, इसलिए मुझे तो नहीं लगता ये अफवाहें सच्ची हैं। क्या मुकद्दस और मेरे शौहर आरिस के दरमियान कुछ था? वो अक्सर नोट किया करती थी कि आरिस उसमें किसी को तलाश करता है मगर वो तहरीन को तलाश करता है। उसे कभी ऐसा नहीं लगा वो कोई और है जो शायद उससे मिलती हो, लेकिन वो कौन हो सकती है? वो हमेशा यही सोचा करती थी, और आज पता नहीं क्यों उसके जहन में ये ख्याल आया कि कहीं वो मुकद्दस तो नहीं। आखिर को वो उसकी कज़न है और कज़नों के चेहरे और आदतें अक्सर मिला करती हैं। जवाब में साइमा चौधरी खामोश हो गई। उसने देखा वो काफ़ी लम्बे तक कुछ सोचती रही, नहीं तो फिर उन्होंने थोड़ी देर के वक्फे के बाद मुस्कुराते हुए जवाब दिया। उनका जवाब सुन जोया के दिल को तसल्ली मिली थी कि चलो शुक्र है ऐसा कोई मामला नहीं है। मुकद्दस और आरिस कहाँ है इस वक्त? डॉक्टर ने कहा था उससे कि वो इन लोगों से मिले जो उसका माजी जानते हैं, ताकि वो उसे उसके माजी के मुताल्लिक याद दिलाए। यही वजह थी कि वो मुकद्दस और हारिस को ढूंढना चाहती थी, उनसे मिलकर बात करना चाहती थी। मुकद्दस तो बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है, काफ़ी वक्त से वो ब्राज़ील नहीं आई, और रहा हारिस तो उसके मुतालिक तो कोई भी नहीं जानता कि वो कहाँ है और कैसा है। इतना कहने के बाद वो थोड़ा सा उसके करीब आई, जिससे जोया को महसूस हुआ कि वो कोई राजदार बात उसे बताना चाहती है। हारिस और तुम्हारा शौहर आरिस एक दूसरे के शुरू से जाने दुश्मन है। हारिस ने आरिस की फैमिली को धोखा दिया था बिजनेस में, इतना बड़ा धोखा कि वो लोग रोड पर आ गए थे। फिर एक रात आरिस के वालिदैन उससे बात करने गए, लेकिन वापसी में उनका एक्सीडेंट हो गया था। लोग कहते हैं वो एक्सीडेंट हारिस ने ही करवाया था।
جس میں حارث کے والدین کا انتقال ہو گیا۔ اپنے والدین کے انتقال کی خبر پر حارث باہر ملک سے واپس آیا۔ وہ لڑکا اتنا ذہین ہوشیار تھا کہ کچھ ہی وقت میں اس نے پورے بزنس ورلڈ پر اپنے پنجے جما لیے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے حارث کو تباہ و برباد کر دیا۔ آخر میں سنا تھا یہ حال تھا حارث کا کہ وہ چھپتا پھر رہا تھا حارث سے اور اس کے بندوں سے کہ کہیں اسے مار نہ دے۔ اس کا مطلب حارث کے نزدیک میں اس کے جانی دشمن حارث کی منگیتر تھی، وہ حارث جس نے اس کے والدین کو قتل کیا۔ تبھی اس کے دادا مجھ سے اتنی نفرت کرتے ہیں۔ زویا زیر لب پریشانی کے عالم میں بڑبڑائی، کیا حارث سے رابطے کا کوئی ذریعہ ہے؟ چلیے جی، ناول ختم ہوا، تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اگر آپ لوگوں کو بھی پسند آئی ہو آج کی ایپیسوڈ تو اچھے اچھے سے کمنٹس کیجیے گا، ریویوز دیجیے گا۔ صحیح ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔